अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। मुल्क में 2 दिन से संगीन सियासी और आईनी बहरान जारी है। अहम तरीन कानूनी सवालात खड़े हो चुके हैं जिनका जवाब सुप्रीम कोर्ट तलाश कर रही है। कल इस पर मजीद समाअत होगी। और दूसरी तरफ इमरान खान तहरीक अदम एतमाद लाने वालों को मुसलसल गद्दार करार दे रहे हैं। तहरीक अदम एतमाद को बैरूनी साजिश करार दे रहे हैं। ये दावा कर रहे हैं कि साजिश के सबूत कौमी सलामती कमेटी देख चुकी है और उससे मुत्तफिक है, मगर अस्करी ज़राए मुसलसल इस दावे की तरदीद कर रहे हैं। वज़ीर आज़म के बयानिए से दूरी इख्तियार करते नजर आ रहे हैं। जियो न्यूज़ को भी अस्करी ज़राए ये बता चुके हैं कि बैरूनी साजिश के कोई शवाहिद नहीं मिले। इसके अलावा न सिर्फ मकामी मीडिया बल्कि गैर मुल्की मीडिया को भी अस्करी ज़राए इस हवाले से यही बता रहे हैं। हुकूमत गिराने में अमरीकी साजिश के इल्ज़ाम से मुतल्लिक पाकिस्तानी सिक्योरिटी अहदेदार ने बरतानवी खबर रसा एजेंसी रॉयटर्स से अहम गुफ्तगू की है। सिक्योरिटी एजेंसी की तफ्तीश से बाखबर अहदेदार की रॉयटर्स से बातचीत हुई है और सिक्योरिटी अहदेदार के मुताबिक पाकिस्तानी सिक्योरिटी एजेंसियों को वज़ीर आज़म के इल्ज़ाम की तस्दीक के काबिल एतमाद शवाहिद नहीं मिले। सिक्योरिटी एजेंसियां वज़ीर आज़म के बयान करदा नतीजे पर नहीं पहुंची। सिक्योरिटी एजेंसियों ने इमरान खान को अपना नुक्ता नज़र बता दिया था। दूसरी जानिब अपोजिशन मुसलसल अस्करी क़यादत से मुतालबा कर रही है कि वो बैरूनी साजिश के इमरान खान के दावे का सबूत सामने लाएं, खुद आकर इस पर अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करें। शहबाज शरीफ ने आज मुतालबा किया और अब से कुछ देर पहले मरियम नवाज ने न सिर्फ अस्करी क़यादत से ये मुतालबा किया है बल्कि ये भी कह दिया है कि ये जो ख़त है ये असल में दफ्तर ख़ारजा में ड्राफ्ट किया गया। आप जेब में लेके फिर रहे थे और आपने जलसे में दिखाया था, वो एक खाली कागज था। मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में बैठ के उस खत को ड्राफ्ट किया गया, उसका सारा सियासी नोक पलक जो है वो दुरुस्त की गई। जिस वक्त ये खत का ड्रामा आपने अगले दिन करना था, उससे एक दिन पहले आपने पाकिस्तानी जो एम्बेसडर हैं या हाई कमिश्नर हैं जो अमेरिका में, उनको आपने रातों रात ब्रसल्स स्मगल कराया, क्योंकि आपको पता था कि ख़त का जब ये ड्रामा सामने आएगा तो अगर एम्बेसडर उस मुल्क में हुआ तो उससे सवाल होंगे। कहाँ हैं वो एम्बेसडर साहब? आज मैं सवाल करना चाहती हूँ। अगर इतनी सच्ची बात थी कि उनको मीडिया के सामने पेश करें। आपने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी को, NSC जिसको कहते हैं, उसको आपने इस्तेमाल किया अपनी सियासी मकासद के लिए। आपने उसके एलामिये का गलत इस्तेमाल किया। अब उसके एलामिये में कहीं ये जिक्र ही नहीं है कि कोई साजिश हुई है या कोई इसमें हिस्सेदार है। वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है, इमरान बचाओ कमेटी नहीं है। आपने उसको भी इस्तेमाल किया और आपने ये तासुर दिया कि इदारे आपके साथ शामिल हैं, जबकि कोई आपके साथ इस झूठ में शामिल नहीं है। मिलिट्री इदारे हैं, सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है। मैं उनको ये कहना चाहती हूँ कि आप आइए और इस बात में आप कौम को वजाहत दें। ये एक सियासी बात है, ये एक सियासी झूठ था। इसकी जो सच्चाई है वो अवाम के सामने रखें। मुतालबा बिलावल भुट्टो, आसिफ जरदारी, मौलाना फजल रहमान सब कर रहे हैं। इस मामले से बराह रास्त अगर किसी शख्सियत का ताल्लुक था तो वो साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब थे और वो इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। शाह साहब बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। शाह साहब बड़े इल्ज़ामात लगा रही हैं, कह रही हैं दफ्तर ख़ारजा में ड्राफ्ट हुआ और ज़ाहिर है ये इल्ज़ाम बराह रास्त आपकी मिनिस्ट्री पर आता है, क्या कहिएगा? मैं समझता हूँ कि मरियम नवाज साहिबा ने बहुत ही गैर जिम्मेदाराना बयान दिया है। उन्होंने दफ्तर ख़ारजा पर बेजा इल्ज़ाम लगाया है और उनको यहाँ के प्रोफेशनलिज्म का कोई अंदाज़ा नहीं है। उन्होंने ये कहा है कि ये ख़त और ये जो मरासला है, कम्युनिकेशन है, ये दफ्तर ख़ारजा में बैठकर ड्राफ्ट हुआ। मैं सख्ती से इसकी तरदीद करता हूं और कहता हूं कि अगर आपके पास शवाहिद है तो पेश कीजिए और मैं दफ्तर ख़ारजा के ऑफिसर्स को डिफेंड करूंगा। मुझे उनकी प्रोफेशनलिज्म पर एतमाद है और जिन पर इल्जाम लगाया जा रहा है, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि एक नेशनल लीडरशिप, एक नेशनल पार्टी की एक इतनी जिम्मेदार खातून इतनी गैर जिम्मेदाराना गुफ्तगू करें, मुझे अफसोस हो रहा है। नंबर 1। नंबर 2, फिर वो फरमाती हैं कि डॉक्टर असद मजीद को, जो हमारे एक टॉप क्लास डिप्लोमेट है और उनका एक, जैसे कहते हैं ना, उनका करियर देखिए अनब्लेमिश्ड है, उनके बारे में कि उनको फिर वहां से फिल फॉर तब्दील किया गया ब्रसल्स में। हरगिज ऐसा नहीं है मोहतरमा, आप चेक कीजिए। फैसला हो चुका था, उनका नया एम्बेसडर तैनात हो चुका था। आपको समरी पेश कर देते हैं, किस तारीख को वो समरी वजीर आजम से अप्रूव हुई, उनका अग्रीमेंट गया हुआ था एम्बेसडर मसूद खान साहब का, उसमें ताखीर हो रही थी और बहुत से मीडिया में सवालात उठे कि उनकी ताखीर क्यों हो रही है। आपके इल्म में है
कि इंडियन लॉबी ने उनको रुकवाने की पूरी कोशिश की गई और एक काफी वक्त लगा, लेकिन वो वहां जा चुके थे। उनका फैसला पहले ही हो चुका था कि वो उनका टाइम पूरा हो गया है, उनका टेन्योर पूरा हो गया वॉशिंगटन में और रूटीन में उन्होंने जाना था। अब वो ग्रेड 22 के ऑफिसर है और ग्रेड 22 की जो हेडक्वार्टर्स पे जो गुंजाइश है लिमिटेड होती है, चुनाचे उनको बाहर ही तैनात होना था और उनका भी टेन्योर भी बाहर उनका मौजूद था। तो उनको एक अहम इंपॉर्टेंट जगह पर वॉशिंगटन के बाद ब्रसेल्स यूरोपियन यूनियन का मरकज है, वहां तैनात किया गया और ये एक उनका रूटीन का ट्रांसफर था। ये दोनों इल्जामात जो हैं बेबुनियाद हैं, मन घड़त हैं, अफसोसनाक हैं और मैं इनकी तरदीद करता हूं। और शाह साहब, फिर एक सवाल ये पैदा हो रहा है कि अगर 7 तारीख को डॉन लू की तरफ से धमकी दी गई थी असद मजीद खान साहब को, जो वो उन्होंने बताया है कि ये इस हुकूमत के हवाले से, तो उसके 10 दिन बाद 16 तारीख को उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट से बाकायदा तौर पर उन्हीं डॉन लू को इन्वाइट करने के बाद शुक्रिया अदा किया हुआ है। क्या वजह होगी कि एक शख्स जिसने धमकी दी है उसका शुक्रिया अदा किया हुआ है, फिर आपने OIC में वेलकम किया है अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है आजरा जिया को OIC में, बजाय इसके कि एहतजाज करते हैं अमेरिका से, ये सब क्यों हो रहा था? मैं जवाब देता हूं आपको, आपने सवाल किया तो जवाब लीजिए। पहली बात ये है कि एम्बेसडर होता है ना, उसका काम होता है सही रिपोर्टिंग करना, न बात को बढ़ाना न घटाना। उसका काम होता है ताल्लुकात को फरोग देना, न कि उनमें कोई किसी खलिश को जो है उसको उभारना। एक तो वो अपना एक रोल प्ले कर रही थी, नंबर 1। नंबर 2, जो अपना यहाँ अंडर सेक्रेटरी तशरीफ लाई थी, ये अंडर सेक्रेटरी तशरीफ लाई थी, तो मैंने अपनी नशिस्त में जो उनके साथ हुई थी, मैंने डोनाल्ड लू का तब मीडिया में नहीं आया था, लेकिन क्योंकि मैं उसको पब्लिक नहीं कर सकता था, लेकिन मैंने उनसे जिक्र किया था। मैंने कहा था क्या ये इस किस्म की गुफ्तगू मुनासिब है, क्या ये सफारती आदात के मुताबिक है, क्या इस किस्म की गुफ्तगू कहीं और की जाती है? वहां ऑफिसर्स मौजूद थे, जो मैं अकेला कमरे में नहीं था। जब मैंने आजरा जिया साहिबा उनका नाम है, अंडर सेक्रेटरी, और जो मेरी स्क्रीन पे आप तस्वीर दिखा रहे हैं यही खातून थी, मैंने बिल्कुल प्रोटेस्ट किया था, रिकॉर्ड की बात है। साहब, अगर आप प्रोटेस्ट कर चुके थे तो उसके बाद वजीर आजम ने 28 तारीख को अदम एतमाद के हवाले से प्रोसीडिंग होनी थी, 27 तारीख तक का इंतजार क्यों किया और फिर ये क्यों इम्प्लाई किया कि इस सारी की सारी चीज़ों के पीछे इस वक्त अपोजिशन की अदम एतमाद के पीछे भी अमेरिका है? और क्या ऐसा कुछ लिखा हुआ है उसके अंदर या सिर्फ या एक कम्युनिकेशन है? शाहजेब, देखिए, पहली बात तो ये है कि ये वजीर आजम का प्रेरोगेटिव है कि वो कब इसका जिक्र करना चाहते हैं। मेरे इल्म में जो ये बात आई तो मैंने वजीर आजम को भी आगाह किया और मैंने जो हमारे दूसरे जिम्मेदार हजरात हैं उनसे भी आगाह किया और मैंने तजवीज पेश की कि इसको उनको डिमाश फिल फॉर डिमाश होना चाहिए और मेरे सफीर की भी रिकमेंडेशन यही थी और मेरे ऑफिस की भी रिकमेंडेशन यही थी कि डिमाश होना चाहिए, इस मरासले पर, इस कम्युनिकेशन पर डिमाश होना चाहिए। लेकिन उसमें फैसला ये किया गया कि इस वक्त हमारा OIC का इजलास है और OIC का इजलास जो है हमारे लिए उसकी बेपनाह अहमियत थी। अगर ये सूरत हाल उससे पहले आती है तो OIC का इजलास जो है वो मुतासिर हो सकता है और यहाँ एक सूरत हाल जन्म ले सकती है जिससे कि जो 48वां सेशन है जो पाकिस्तान के लिए बहुत अहमियत रखता है वो मुतासिर हो सकता है। और फिर जो वजीर आजम ने कहा मुनासिब वक्त पे इसकी बात की जाएगी और जो वक्त उन्होंने मुनासिब समझा उन्होंने उसका जिक्र कर दिया। लेकिन ये कह देना और कि ये फेक था, ये एब्सोल्युटली मैं समझता हूं कि गैर जिम्मेदारी की बात की जा रही है और ये हकायक को मोड़ और तोड़ कर, मोड़ के क्या बेबुनियाद बात की जा रही है, अफसोसनाक बात की जा रही है। इसकी तरफ आता हूं, मगर मसला ये कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास तो बुलाया जा सकता था ना, मीडिया पर बाद में ले आते वजीर आजम। 31 तारीख तक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास भी नहीं बुलाया उन्होंने इतने सेंसिटिव मसले पर। देखिए, नहीं शाहजेब, बात सुनिए, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास बुलाया गया
اور نیشنل سیکیورٹی کے سامنے یہ رکھا گیا. نیشنل سیکیورٹی کے سامنے رکھا گیا. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے 2 ہدایات دی. ایک ہدایت یہ تھی کہ ڈیمارچ کیا جائے, یہاں پہ اسلام آباد میں بھی کیا جائے اور واشنگٹن میں بھی کیا جائے, اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی ہدایت پر ہم نے ڈیمارچ کیا, یہاں پہ بھی کیا اسلام آباد میں اور واشنگٹن میں بھی کیا. اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی دوسری ہدایت تھی کہ یہ جو پارلیمان کی جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے اس کا اجلاس بلایا جائے اور اس کے جو مندرجات ہیں ان سے شیئر کیے جائیں. چنانچہ اسپیکر صاحب نے اس کی میٹنگ کا تعین کیا, سب کو دعوت دی. یہ اپوزیشن کے صاحبان جو ہیں مسلم لیگ نون والے, وہ تشریف زحمت کرتے نا, اس میٹنگ میں تشریف لے آتے اور جو سوال, سنیے میری بات, جو سوالات ان نے کرنے ہیں اور آج جو ان کو چبن ہو رہی ہے تو اس میں کرتے اور ان کی تسلی تشخصی ہو جاتی. میٹنگ کا بائیکاٹ کرتے ہیں, آتے نہیں ہیں, اور جب سبکی کھاتے ہیں, جب ان کو پریشانی لاحق ہوتی ہے تو پھر اس قسم کے غیر ذمہ دارانہ بیانات دیتے ہیں. مگر شاہ صاحب اس میں مسئلہ ہے کہ 7 تاریخ کو یہ مراسلہ آتا ہے, اس کے بعد آپ نے کہا کہ 16 تاریخ کو ایمبیسڈر صاحب نے اگر ان کو ویلکم کیا ڈان لو کو تو ان کی سفارتی ذمہ داری تھی. 21 تاریخ تک آپ کہہ رہے ہیں کہ میری پوری بات سن لیجیے, میری پوری بات سن لیجیے, اگر آپ کائنڈلی سوال سن لیں, مجھے سوال تو فریز کرنے کا موقع دے دیجیے. دیکھیے آپ سوال کر سکتے ہیں, آپ کسی جماعت کے اسپوکس مین بھی بن سکتے ہیں, اور ہمیں جیو پہ یہی اعتراض ہے. شاہ صاحب آپ زیادتی کر رہے ہیں. جیو پارٹی کا جب ترجمان ہو جاتا ہے اس پہ ہمیں افسوس ہوتا ہے, اور تبھی پھر ہم جیو کا بائیکاٹ کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں. شاہ صاحب بائیکاٹ کرنا آپ کا حق ہے, مگر اب آپ نے یہ جو بات کر دی ہے کہ جیو کے ترجمان, میرے سوال میں بتائیے شاہ صاحب, مجھے بتائیے شاہ صاحب, میں آپ جیسے شاہ صاحب میں آپ جیسے ریزنیبل آدمی سے میں مجھے بتائیے شاہ صاحب بتائیے. جیو مسلم لیگ نون کا اسپوکس پرسن نہیں بن سکتا. شاہ صاحب مجھے بتائیے, کیونکہ آپ ایک ظاہر ریزنیبل آدمی ہیں, میرے ایک سوال میں بتائیے کہ کہاں سے, کیونکہ مشکل سوال جیسے ہی ہوتا ہے نا, تحریک انصاف کے اراکین کو کا یہی مسئلہ ہے, تھوڑا سا مشکل سوال کرنے کی کوشش کریں. تو میں سوال ہی کر رہا تھا, آپ نے سوال نہیں فریز کرنے دیا, آپ نے الزام تراشی شروع کر دی ہے, یہی مسئلہ ہے تحریک انصاف کا. اب میں تھوڑا سا اور سخت کروں, آپ لوگ بائیکاٹ کر جائیں گے, تو سوال تو سن لیجیے برائے مہربانی. سر سوال تو سن لیجیے, جواب تو لے لیجیے نا. میں نے کہا کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس, آپ کے ہر سوال کا میں نے جواب دیا ہے, میرا آپ کا بڑا شاہ صاحب جیسے ہی میں سوال فریز, اور وہ برقرار رہے گا. تو شاہ صاحب وہ برقرار رہے گا, اس میں یہ تو نہیں ہوگا نا کہ آپ الزام لگانا شروع کر دیں گے. میں آپ پہ کاؤنٹر الزام نہیں لگا رہا ہوں. تو شاہ صاحب بات تو سنیے. بات سنیے, آپ دیکھیے, آپ ایک پائے کے اور ایک بڑے ریسپیکٹیبل جرنلسٹ ہیں, میں آپ کا احترام کرتا ہوں, آپ کی ذات کا. میں آپ کی ذات سے بات نہیں کر رہا, میں آپ کے چینل کی بات کر رہا ہوں. اور ایک تاثر عام ہو گیا ہے کہ جیو چینل جو ہے وہ اسپوکس مین بن گیا ایک پارٹی کا. شاہ صاحب ہمیں اعتراض ہے. شاہ صاحب مناسب ہوگا نا کہ اگر آپ کو میری ذات پر اعتراض نہیں ہے تو میرے پروگرام میں میرے سوال کا جواب دے دیجیے, اور جیو کا اعتراض جیو کی انتظامیہ سے کر دیجیے. تو آپ کائنڈلی, تو یہ جیو کا اعتراض آپ جیو کی انتظامیہ سے کر لیجیے گا, وہ آپ کو جواب دے دیں گے. تو کائنڈلی میں سوال پوچھ رہا ہوں کہ اگر OIC کی وجہ سے نہیں کیا گیا تھا ڈیمارچ, تو کم از کم نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس تو پہلے بلایا جا سکتا تھا, وہ بھی پہلے نہیں بلایا گیا. 27 تاریخ کو اتنا خطرناک بات تھی کہ دھمکی دی گئی تھی, وہ کیوں نہیں بلایا؟ 27 تاریخ کو وزیر اعظم جلسے میں پہلے ذکر کرتے ہیں, اجلاس بعد میں بلاتے ہیں, کیوں؟ دیکھیے سوال یہ ہے, نہیں, وزیر اعظم نے اجلاس بلایا اور بعد میں ذکر کیا. وزیر اعظم نے اجلاس بلایا, اب اس اجلاس کی ٹائمنگ وہ کیا مناسب سمجھتے ہیں یہ ان کا پریروگیٹو ہے, اور انہوں نے یقیناً مشورہ کیا ہوگا, سوچ بچار کی ہوگی, کانٹمپلیٹ کیا ہوگا, اور مناسب وقت انہوں نے اجلاس بلایا. تو پھر مجھے یہ بتائیے کہ اس اجلاس کے اعلامیے میں تو وہ بات نہیں لکھی ہے جو وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے انڈورس کر دی ہے کہ جو اس وقت نو کانفیڈنس ہے وہ بیرونی سازش کا حصہ ہے, امریکہ کی سازش کا حصہ ہے, یہ امریکہ کا, یہ کہاں لکھا ہوا ہے اس اعلامیے میں؟ تو کہیں نہیں لکھا. تو کیا منٹس میں ایسی بات ہے؟ دیکھیے میں وہ چیز یہاں ڈسکس نہیں کر سکتا جس کی مجھے اجازت نہیں ہے, لیکن میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ جو کمیونیکیشن تھی اس کمیونیکیشن کے تانے بانے نو کانفیڈنس سے جڑتے ہیں. اب یہ بتائیے, ابھی نو کانفیڈنس پیش نہیں ہوا, اور جو میٹنگ ہوتی ہے ایمبیسڈر سے اپنا ڈونلڈ لو کی, وہ ہوتی ہے 7 مارچ کو, اور
اس میں ووٹ آف کانفیڈنس کا وہ ذکر کر دیتے ہیں. انہیں الہام ہوا تھا, انہیں کیسے معلوم ہو گیا تھا کہ نو کانفیڈنس داخل ہو گیا ہے؟ ابھی تو نو کانفیڈنس داخل نہیں ہوا, ہو سکتا ہے اپوزیشن اپنا فیصلہ تبدیل کر لیتی. ان کے علم میں تھا, نو کانفیڈنس کا ان کے علم میں تھا, وہ ذکر کرتے ہیں, اس میں ذکر ہے کہ نو کانفیڈنس آ رہا ہے. اب اس کے ساتھ ایک پیٹرن دیکھیے کہ کس طرح کہ ایک سفارت خانے کے لوگ بتدریج لوگوں سے ایک پورا ملنا شروع کر دیتے ہیں, ملنا شروع کر دیتے ہیں, اور اس کا ٹرینڈ دیکھیے, یا تو نا سب کو ملے, اس ٹرینڈ میں وہ ملتے ہیں خاص چن کے لوگوں کو, اور اس میں وہ ڈسیڈنٹس کو بھی ملتے ہیں جو بعد میں اپنی وفاداری تبدیل کرتے ہیں اور جا کے اپوزیشن بینچز پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں. دیکھیے یہ اتنی سادہ چیز نہیں ہے. اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ چلیے ہمیں چھوڑیے, چلو ہم تو ہو سکتا ہے ہمارے سیاسی تقاضے ہوں, لیکن شاہ زیب اگر آپ دیکھیے کہ آج بہت سے اہم ممالک نے جنہوں نے, جس میں آپ نے آج اپنا اسپوکس پرسن جو روس کی وزارت خارجہ کے اسپوکس پرسن ہے, ان کا آپ نے بیان دیکھا, انہوں نے کیا کہا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس پہ چین کا ایک ٹویٹ آیا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج میں موجود تھا وزیر اعظم کے ساتھ جب ازبکستان کے صدر نے فون کیا, اور انہوں نے بھی حیرانگی اور تشویش کا ذکر کیا یہ جو پاکستان میں اس قسم کی یہ جو پولیٹیکل انٹرفیئرنس ہو رہی ہے, اور اپنی سولیڈیرٹی کا اظہار کیا وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ. آپ دیکھیں نا, ترکی کے وزیر خارجہ مجھے فون کرتے ہیں اور اپنی کنسرن شو کرتے ہیں, ایران میں بات ہو رہی ہے. اب یہ دیکھیے, یہ تو انڈیپینڈنٹ سوورن کنٹریز ہیں اور پاکستان کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات ہیں, اور وہ بھی فکر مند ہو رہے ہیں. میں حیران ہوں کہ وہ کیوں ہو رہے ہیں. ان کا تو پاکستان کی سیاست سے کیا تعلق ہے, ان کا پاکستان کے انتخابات سے کیا تعلق ہے؟ تو شاہ صاحب ایسی صورت میں جب آرٹیکل 5 کے تحت یہ بات بنا کر, بنیاد بنا کر اس ساری کی ساری کرسپونڈنس کو عدم اعتماد کو ریجیکٹ کیا گیا, تو وزیر اعظم کی یہ ذمہ داری تھی کہ اتنے سنگین الزام کو, جس کے بقول آپ لوگوں کے ثبوت موجود ہیں, اس کی تحقیقات کرا کے اس اپوزیشن کے خلاف کارروائی کرتے, یا انہوں نے پارلیمان ہی توڑ دیا؟ یہ تو پھر ان کی ذمہ داری تھی, عدم اعتماد آپ نے ریجیکٹ کر دی تھی. اتنا بڑا ملک پر الزام لگا ہوا ہے پوری کی پوری اپوزیشن قیادت پر, تو اس کی تحقیقات کرانی چاہیے تھی. شاہ زیب دیکھیے, اس وقت وہ مسئلہ عدالت عظمیٰ کے سامنے ہے, اور اس پر مزید بات کرنا مناسب نہیں ہے. عدالت کے آج بھی انہوں نے اٹھایا, آپ کے علم میں ہے کہ اپوزیشن کے جو وکلا ہیں وہ عدالت میں جاتے ہیں, کبھی تو وہ بینچ پر اعتراض کر دیتے ہیں, جانتے ہوئے کہ بینچ کی تشکیل روایت بھی ہے, اور پریسیڈنٹ کے مطابق یہ چیف جسٹس کا پریروگیٹو ہے, کون ہوگا, کتنے ہوں گے, کیسے ہوگا, اور یہ پھر ایک قسم کا ایک عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہیں. اور پھر جب چیف جسٹس میں بیچ میں بیٹھا ہوتا, انہوں نے کہا تھا اگر آپ کو ہمارے پہ کوئی اعتماد کا فقدان دکھائی دے رہا ہے, وی ول رائز. تو اس وقت پھر ان کے وکیل جو ہے اپوزیشن کے فاروق نائب صاحب ڈگمگا گئے, اور پھر انہیں معذرت خانہ رویہ اپنایا. دیکھیے یہ کیا کر رہے ہیں, آپ دیکھیے وہ ہر حربہ استعمال کر رہے ہیں. پھر آج ان کے وکیل نے اس چیز کو, ان تانے بانوں کو جوڑنے کی کوشش کی, اور اس پہ بھی میں کامنٹ نہیں کروں گا, لیکن عدالت میں جو لوگ موجود تھے اس پہ جو جسٹس صاحبان نے جو کہا وہ آپ کے سامنے ہے. عدالت فیصلہ دے گی. میرا سوال یہ ہے, عدالت میں تو بات ہو رہی کہ اسپیکر نے رولنگ ٹھیک دی یا نہیں دی, وزیر اعظم کا ایکشن اس کے بعد کا ہے. اگر اسپیکر نے رولنگ دے دی تو وزیر اعظم نے پارلیمنٹ کیوں توڑ دی, اپنی حکومت کیوں رخصت کر دی؟ اس پر تو تحقیقات کرا کے منطقی انجام تک کیوں نہیں پہنچایا, جنہیں وہ غدار کہہ رہے ہیں کہ یہ غدار ہیں. آج بھی انہوں نے اپنی اسپیچ میں 15 سے زیادہ دفعہ غدار کہا ان کو. تو تحقیقات کرانی تھی, اپنی حکومت چھوڑ کے بھاگ جانا تھا. لیٹس کوالیفائی دیٹ. پہلی بات یہ ہے, جب وہ عدم اعتماد کی جو تحریک ہے, جس کو کہ ابھی اسپیکر کی رولنگ آئی ہے, اور وہ رولنگ اس وقت زیر بحث ہے, اور عدالت نے اس پر ابھی اپنا فیصلہ صادر کرنا ہے کہ ان کی رائے میں درست تھی یا ان کی رائے میں غلط تھی. اس کا ہم سب منتظر ہیں اور انتظار کر رہے ہیں. مگر یہ فیصلہ وہ تو اسپیکر کا فیصلہ کرنا ہے.
काइंडली ये बता दें कि वजीर आजम ने क्यों, आप कीजिए देखिए मैं कर रहा हूं, उन्होंने अपनी जब रूलिंग दे दी, जब उन्हें रूलिंग दे दी तो वो जो अदम एतमाद की तहरीक थी वो सक्सेस हो गई, तो फिर वो जो कदगन थी वजीर आजम पर बिना रही, और वजीर आजम ने अपनी सवाबदीद में आइन के मुताबिक असेंबली डिसॉल्व करने का जो उनको अख्तियार था, उन्होंने एडवाइस भेजी थी सदर को, सदर साहब ने उस एडवाइस से इत्तफाक करते हुए असेंबली को डिसॉल्व कर दिया, और असेंबली को डिसॉल्व करने के बाद सदर साहब ने अब खत लिख दिया है, इस प्रोसेस को आगे बढ़ाया है कि आप नॉमिनेट कीजिए ताकि केयर टेकर सेटअप आए। और फिर शायद एक चीज और ले लीजिए, चलिए हम एक लीगैलिटी को छोड़ ले, सियासत पे बात कर ले, क्या यही ऑपोजिशन, ये आज जो चेहरे आज आपको सुप्रीम कोर्ट में दिखाई दे रहे हैं, क्या ये 3.5 साल ये मुतालबा नहीं करते रहे कि ये इंतखाबात शफाफ नहीं थे? क्या ये नहीं कहते रहे कि ये हुकूमत नाअहल है? क्या ये नहीं कहते रहे कि ये सिलेक्टेड है? तो अब और कहते रहे हमें साफ नए इंतखाबात चाहिए, और अब वजीर आजम ने उनको इंतखाब का मौका दिया है और कहा है अवाम को फैसला करने में अहल कौन है, ना अहल कौन है, दयानतदार कौन है, खयानत किसने की है, तो अब उससे कतरा रहे हैं, तो उससे भाग रहे हैं। सवाल है कि जब इलेक्शन से कतराते क्यों है, अवाम के जामने से, अवाम का फेयर सामना करने से शर्माते क्यों है? ये सवाल ये उठ रहा है, इसमें सवाल ये उठ रहा है कि अब से 1 माह पहले ओपोजिशन, आप दुरुस्त कह रहे हैं, यही मुतालबा कर रही थी और 3.5 साल से ये मुतालबा कर रही थी, आप दुरुस्त कह रहे हैं, मगर अब से 1 माह पहले तक आप हमारे प्रोग्राम में आके भी ये कह रहे थे, लेकर आए ना आदम एतमाद, ना इन्हें इस्तीफा मिलेगा, ना इन्हें इलेक्शन मिलेगा, इलेक्शन 2023 में होगा। 1 माह बाद आप ये बता रहे हैं कि ये जो 3.5 साल से कह रहे थे वो काम हमने कर दिया है। मैं ये जानना चाह रहा हूँ, इतनी बड़ी साजिश इस मुल्क के खिलाफ हो रही थी और इस मुल्क का वजीर आजम पार्लियामान तोड़ के इलेक्शन की बात कर रहा है, तहकीकात नहीं करा रहा है, अगर इतनी बड़ी साजिश इस मुल्क के खिलाफ हो रही थी। अरे भाई इस मुल्क के वजीर आजम ने ऑपोजिशन का जो 3.5 साल का जो राग अलाप रहे थे उसकी उन्हें कहा चलिए यार, असल हकीकतन तो हर मुंतखब हुकूमत को अपनी मुद्दत पूरी करने का हक होना चाहिए। मुस्लिम पीपल्स पार्टी ने क्या कुछ नहीं किया, 5 साल पूरे किए। मुस्लिम नून की क्या कारकर्दगी थी, 5 साल पूरे किए। असूलन पीटीआई की गवर्नमेंट को 5 साल पूरे करने देने चाहिए थे। अब ये बताइए, ये ऑपोजिशन जो कहती है आइन की पासदारी देती है, आइन में कहां दर्ज है कि आप मंडी लगा लें? आइन में कहां दर्ज है कि आप खरीदो फरोख्त शुरू कर दें? आइन में कहां दर्ज है कि आप सियासी वाबस्तगियां तब्दील करने के लिए टिकटों के लालच देने शुरू कर दें? और आप जो सिंध हाउस में आपने देखा जो हो रहा था और जो हुआ है, और इस वक्त लाहौर में आप चले जाएं और देखें लाहौर में आवारी में क्या हो रहा है, गार्ड लगे हुए हैं, हस्बे बेजा में रखा हुआ है, मुंतखब नुमाइंदगान को रखा हुआ है। क्या ये इनको जेब देता है? क्या ये इनको सजता है? मुझे आइन की बात करें, कानून की बात करें, क्या बात कर रहे हैं? मुझे बता दीजिए कि पूरी अपोजिशन क़यादत, अस्करी क़यादत से कह रही है कि वज़ीर आज़म इमरान खान जो बात कर रहे हैं उनसे मुंसलिक करके कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में ये हुआ, इसकी वजाहत करें। अब अस्करी क़यादत ने पहले तो लोकल मीडिया को, अस्करी ज़राए ने ये बात बताई कि ऐसा नहीं है। अब जो रॉयटर्स है उसको भी बाकायदा तौर पर बाखबर ओहदेदार ने रॉयटर्स से बातचीत करते हुए बताया है कि सिक्योरिटी के पाकिस्तान सिक्योरिटी एजेंसियों को वज़ीर आज़म के इल्ज़ाम की तस्दीक के काबिल एतमाद शवाहिद नहीं मिले। अब ये बाकायदा तौर पर रॉयटर्स ने रिपोर्ट किया, तो क्या आप भी मुतालबा करेंगे अस्करी ज़राए से और अस्करी क़यादत से कि वो आएँ और बताएं कि सच क्या है? आप भी मुतालबा करेंगे? मेरा तो मुतालबा ये है ऑपोजिशन से कि बराए मेहरबानी ये जो अपना हीले बहाने जो बना रहे हैं उनको दफन करें। बराए मेहरबानी अदालत से बाहर आए और अवाम के सामने आए, अवाम की कचहरी में आए। ये मसला सियासी है, ये सियासी मसला है और इसका हल और इसका फैसला पाकिस्तान के अवाम ने करना है। चलिए आप अपना मौक़िफ़ अवाम के सामने रखिए, हम अपना मौक़िफ़ अवाम के सामने रखेंगे, और जो आप जमहूरियत के कायल हैं, एंड लेट द पीपल ऑफ पाकिस्तान कि वो किसको दुरुस्त समझते हैं और किसको गलत समझते हैं। मगर शाह साहब, मेरा सवाल यह है कि ओपोजिशन क़यादत सारी की सारी अस्करी क़यादत से कह रही है कि वज़ीर आज़म गलत बयानी कर रहे हैं, आपसे मुंसलिक करके इसकी तस्दीक कीजिए। तो आप मुतालबा करेंगे अस्करी क़यादत से कि वज़ीर आज़म गलत बयानी नहीं कर रहे हैं, आके बताइए कि वज़ीर आज़म दुरुस्त कह रहे हैं? ऑपोजिशन फरार चाह रही है और मैं ऑपोजिशन के फरार का हिस्सा क्यों बनूं? हिस्सा क्या बनना है? अस्करी ज़राए खुद बता रहे हैं रॉयटर्स को कि वज़ीर आज़म गलत बयानी कर रहे हैं, हमारी तहकीक से नहीं पता चला। तो आप नहीं चाहेंगे कि वो खुलकर बताएं आके कि नहीं ये बात गलत है?
देखिए किसी ने किसी को रोक नहीं रखा, लेकिन मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि जो हकीकत है मैंने आपके सामने रख की है, जो मालूमात मेरे पास है मैंने आपके सामने रख की है। इससे ज्यादा आगे जाना इस वक्त मैं मुनासिब नहीं समझता। मैं नहीं समझता कि जो ऑपोजिशन जो खेल खेल रही है, मुझे ऑपोजिशन का खेल की समझ आ रही है, मुझे उनकी खेल की समझ आ रही है, लेकिन इस स्टेज पर उसमें मजीद गुफ्तगू करना मैं मुनासिब नहीं समझता। मसला अदालत में है, अदालत डिस्कस कर रही है, उनके वकील ने उसको रेज किया हुआ है, अदालत अपना फैसला देना है, मसला सब जुडिस है, सो वी हैव टू बी केयरफुल। अच्छा, फिर अस्करी ज़राए की तरदीद कर दीजिए जो रॉयटर्स में छपी है या डोमेस्टिक मीडिया में बात हो रही है। तो मुझे किसी की तरदीद और तायद करने की जरूरत नहीं है। सब तो आप ये कह दीजिए कि हाँ तहकीक से ये साबित हो गया था कि अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद के पीछे अमेरिका है। मुझे कहना है मेरे भाई, तो मुझे कहना है, मैं कह दूंगा ना, मैं किसी के कहने पे तो नहीं कहूंगा मुझे क्या कहना है या क्या नहीं कहना। मतलब वाज़ेह पोजीशन नहीं लेंगे आप? जो मैंने कह दिया है फिलहाल इस पे इत्तफाक कीजिए। बहुत शुक्रिया। साबिक वज़ीर ख़ारजा शामिद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करेंगे और ये वज़ाहत करते हैं कि बाहैसियत सहाफ़ी हम गैर जानिबदार होकर हक़ाइक़ को रिपोर्ट करते हैं, मगर जहाँ बात आइन की और जमहूरियत की बालादस्ती की होगी वहाँ हमें पोजीशन लेनी होगी, लेनी पड़ती है और लेंगे। प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं। एक तरफ जहां तहरीक इंसाफ अपोजिशन के खिलाफ गद्दारी और गैर मुल्की साजिश में मुलविस होने का बयानिया बना रही है, वहीं अपोजिशन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की दोस्त फराह पर करप्शन के इल्ज़ामात लगा रही है और ये बयानिया बना रही है कि इस करप्शन में वज़ीर-ए-आज़म और उनकी अहलिया भी मुलविस हैं। ये इमरान खान के लिए एक बहुत बड़ा स्कैंडल बनता जा रहा है जिसका तहरीक इंसाफ की तरफ से वाज़ेह दिफा पेश नहीं किया जा रहा है। और बुशरा बीबी की दोस्त फराह पाकिस्तान से दुबई चली गई हैं। जियो न्यूज़ ने जब उनका मौका मालूम करने की कोशिश की तो उनके करीबी दोस्तों का जवाब आया कि फराह साहिबा को पैगाम पहुंचा दिया गया है, जल्द इल्ज़ामात का जवाब दिया जाएगा। अभी वो कुछ कहने की पोजीशन में नहीं है, लेकिन बहरहाल अपोजिशन की तरफ से फराह खान पर संगीन इल्ज़ामात लगाने का सिलसिला मुसलसल जारी है। और आज नून लीग की नायब सदर मरियम नवाज ने इल्ज़ाम लगाया है कि पंजाब की असल वज़ीर आला उस्मान बुज़दार नहीं बल्कि फराह खान थी। फराह खान को हुकूमत ने पुलिस के पहरे में फरार कराया। जिस तरह रातों रात आपने फराह को, जो कि बनी गाला की फ्रंट पर्सन है, मेक नो मिस्टेक, फराह कुछ नहीं है। फराह बुज़दार साहब जो थे वो चीफ मिनिस्टर पंजाब नहीं थे, फराह चीफ मिनिस्टर पंजाब थी और उसके सारे कनेक्शन बनी गाला से मिलते। मैं बहुत तमीज़ से बात कर रही हूँ, मैं इससे ज़्यादा सख्त बात कर सकती हूँ, लेकिन ये कौम के सामने ये राज अब सब आने वाले हैं। इन्हीं से बचने के लिए ये असेंबली तोड़कर इलेक्शन में जाना चाहता है। रातों रात बुरका पहन के आपने फराह को फरार कराया पुलिस के हिसार में। वो तस्वीरें तो आप सब ने देख ली होंगी जो आजकल सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं, मैंने भी देखी। वो जो 3-3 करोड़ का एनिमल स्किन का बैग आपने पकड़ा हुआ है, वो कहाँ से आया? ट्रांसफ़र, कोई पोस्टिंग, कोई तब्दीली, कोई अपॉइंटमेंट या तो जादू टोने से होती थी और या फराह को पैसे करोड़ों रुपया रिश्वत देके होती थी। कोई SHO पंजाब में अपॉइंट नहीं हो सकता था फराह को रिश्वत दिए बगैर। और अगर इतनी वो इस बात में कोई सच्चाई नहीं है तो रातों रात क्यों फरार हो गई? तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि इन सब के नाम जो है वो ECL पे डालें। और फराह को भी मैं ये कहना चाहती हूँ कि तुम जैसे लोगों के लिए जिनके खिलाफ सबूतों के अंबार लगे हुए हैं जो अब सामने आएंगे इंशाल्लाह ताला, तो तुम उन लोगों के लिए इंटरपोल जैसी सहूलत मौजूद है, तुम भाग नहीं सकते अब। आज नून लीग के रहनुमा मिफ्ता इस्माइल ने बहुत ज़्यादा संगीन इल्ज़ामात लगाए, उसके बाद मरियम नवाज साहिबा ने भी लगाए हैं। हमारे साथ मिफ्ता इस्माइल साहब मौजूद हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। मिफ्ता इस्माइल साहब, ये इल्ज़ामात वैसे ही आप लोग लगा रहे हैं जैसे आप लोगों पर लगते थे, सबूत है कोई या फिर एक शख्सियत के ऊपर बार बार इल्ज़ाम लगाते जा रहे हैं ताकि इमरान खान साहब की अहलिया भी साथ मुलविस हों, उन तक कनेक्शन करें और इमरान खान साहब तक कनेक्शन करें, या कोई सबूत है आप लोगों के पास का? मैं 1 सेकंड में जवाब दूंगा आपको शाहजेब, लेकिन एक गुजारिश मैं करूं क्योंकि मुझे मौका मिला शाह महमूद कुरैशी साहब का इंटरव्यू सुनते हुए, और मैं बड़े अफसोस में हूं कि हमारे मुल्क में कितना झूठ बोला जाता है। और ये मन घड़त इमरान खान ने स्टोरी निकाली है अमेरिकन इंटरफेरेंस की और कंस्पिरेसी की। अमेरिकन इंटरफेरेंस कर रहा है नहीं कर रहा उससे मुझे कोई सवालकार नहीं है, लेकिन जो हमारा जो नेक्सस बना है इसने कि समहाउ द अमेरिकन्स आर, हमने कंस्पायर किया है 197 मेंबरान अपोजिशन के और तमाम लोग अपोजिशन के अमेरिका से मिल के आए हैं, ये कंप्लीट मन घड़त बात है, झूठ है। अगर 7 मार्च को अमेरिका आपको थ्रेट कर रहा है
تو آپ 31 مارچ تک رک جاتے ہیں, نیشنل سیکیورٹی میٹنگ نہیں بلاتے, اپنے چیف کو بلا کے نہیں بولتے کہ دیکھو یہ کیا ہوا ہے, ISI کے چیف کو نہیں بلا کے بولتے, تو یہ بات تو ایک دم جھوٹ ہے. یہ تو صفا. اس کے بعد 16 تاریخ کو آپ جا کے ان کو اپنے پاکستان میں شکریہ ادا کرتے ہیں اس کا, 16 تاریخ کو اپنی ایمبیسی بلا کر وہ خاتون جب آتی ہے. مگر مسئلہ یہ ہے کہ عسکری قیادت کی طرف سے یا عسکری ترجمان کی طرف سے ہمیشہ بات بتا دی جاتی ہے, آ کے وہ میڈیا پر آ جاتے ہیں. جب محمد زبیر صاحب کا واقعہ ہوا تب بھی آ گئے تھے. آپ لوگ بار بار مطالبے کر رہے ہیں, سارے مل کے کر رہے ہیں, مگر ذرائع سے ہی خبریں چل رہی ہیں نا. روئٹرز پہ بھی ایسا نہیں ہے کہ کوئی نہ, تو ابھی تک آیا نہیں ہے. آپ لوگوں کی بھی ڈیمانڈ پوری ہوئی نہیں ہے. ندیم ملک کے شو پہ ندیم ملک نے لکھ کے دیا تھا اور لکھ کے جواب آیا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی جو کوئی ورڈ کنسپریسی کا, تھریٹ کا یا کوئی نیکسس کا بٹوین اپوزیشن یا امریکن گورنمنٹ نہیں ہے شامل. یہ بات تو اب یہ تو obvious بات ہے. میں نے دیکھا وہ مثلا میں نے دیکھا, اور ظاہر ندیم ملک صاحب ایک انتہائی قابل احترام پاکستان کے جرنلسٹ ہیں, اور انہوں نے واقعی کہا, اور کسی جرنلسٹ سے میں دیکھ رہا تھا کہ تحریک انصاف کے رہنما ان سے سورس پوچھنے میں لگے تھے, نہیں پوچھی جا سکتی, مگر میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی جو عسکری ترجمان یا عسکری قیادت ہے پچھلے 5-6 سال میں ان کی ہسٹری یہ نہیں ہے کہ میڈیا کو ذرائع کے ذریعے خبر دیں گے, آ کے بتا دیتے ہیں, آڈیو بیپر پہ آ جاتے ہیں, پریس کانفرنس کر دیتے ہیں. آپ کے کیس میں نہیں کر رہے ہیں, تو جب تک نہیں کر رہے ہیں تب تک حکومت وزیر اعظم اپنا بیانیہ بنا رہے ہیں. مگر نہیں, میں تو آپ کے توسط سے ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئے, لیکن یہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھ کو بھی پتا ہے, اور وہ لوگ جو اس کو پرچار کر رہے ہیں, شاہ محمود قریشی کو بھی پتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے. ان کو عسکری قیادت نے کہا ہے نا کہ دیکھو ایک ورڈ لکھا ہوا ہے کنسپریسی کا, سب کو, یہ جو دوسرے چینلوں پہ بیٹھ کے صبح سے شام تک ہم لوگوں کو غدار بول رہے ہوتے ہیں اینکر, ان کو بھی پتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے. تو یہ مطلب یہ چوری اپنی چھپانے کے لیے بات کر رہے ہیں. اور اب میں آپ کے جواب پہ آ جاتا ہوں. میں آپ سے جواب لیتا ہوں, یہ کیونکہ آپ نے بہت سنگین الزام آج فرح بی بی کے حوالے سے لگایا ہے اور عثمان بزدار کے حوالے سے لگایا ہے. ثبوت بھی ہیں, یا جو تحریک انصاف آپ لوگوں کے ساتھ کرتی تھی آپ لوگ بھی وہی کر رہے ہیں, اور پھر جب حکومت میں آ جائیں گے, اگر آ گئے تو وہی ان کے ساتھ کر رہے ہوں گے جو آپ لوگوں کے ساتھ ہوا ہے. نہیں, اللہ نہ کرے, ہم تو گورننس کریں گے, ہم ان کے پیچھے کوئی نہیں پڑیں گے, لیکن یہ بات عوام کے سامنے رکھنی ضروری ہے. جو کل علیم خان نے رکھی ہے, جو پنجاب میں یہ زبان زد عام ہے, سب کو پتا ہے کہ پولیس والے کی ٹرانسفر سے لے کر اٹک کے ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر کی ٹرانسفر تک کے پیسے فرح خان صاحبہ کو دیے جاتے تھے, اور عثمان بزدار صاحب بھی فی سبیل اللہ کوئی ٹرانسفر نہیں کرتے تھے, کوئی پوسٹنگ نہیں کرتے تھے. اب عثمان بزدار تو 0/0 ہے, اس کو چیف منسٹر کسی نے بنایا, تو اب آپ کو پتا ہے کہ کیوں بنایا. چیف منسٹر سیکریٹریٹ کے اندر آپ ایک ٹرانسفر پوسٹنگ نہیں کر سکتے جب بنی گالا کی اجازت کے بغیر. تو یہ عمران خان کے اوپر بہاف پہ کام کر رہے تھے. ہاؤ کین یو, مطلب میں تو ان کا سیدھی بات ہے کہ عمران خان کے بہاف پہ کام کر رہے تھے. اگر مجھ کو یہ بات پتا ہے, آپ کو پتا ہے, تمام پاکستانیوں کو پتا ہے, تو کیا عمران خان مگر سب کو اسی طرح پتا ہے نا, ہی سیڈ شی سیڈ کی وجہ سے پتا ہے. آپ کے علیم خان نے کہا, پھر چودھری سرور نے بھی کہا, کیا کانکریٹ ایویڈنس ہے؟ میں آپ کو دیکھیں, چیف منسٹر شہباز شریف جب تھے تو ایک رول یہ تھا کہ ڈسکریشنری فنڈنگ جو تھی, جو چیف منسٹر کا ڈسکریشنری فنڈ ہوتا ہے, اس میں کراس چیک کے علاوہ آپ کسی کو پیسے نہیں دے سکتے. اور جس کو اگر آپ نے کسی کو 20,000 50,000 روپے عطیہ دیا تو کراس چیک بھی لکھیں گے, اس پہ شناختی کارڈ کا نام بھی ڈالیں, نمبر بھی ڈالیں گے اس کا. انہوں نے یہ رول ختم کر دیا, انہوں نے کیش وڈرا کرا. جب بزدار صاحب مثال کے طور پہ ساہیوال گئے تو 30 لاکھ روپے وڈرا کر دیے. اس کے بعد انہوں نے کسی کو 20,000 روپے دیے اور باقی پیسے رکھ لیے, اور اس کے بعد جنہوں نے نوکریوں کی اپلیکیشن کری اس کے شناختی کارڈ ڈال دی. اور جب انشاءاللہ کبھی حکومت چینج ہوگی تو یہ سب لوگ آ کے بتائیں گے کہ ہاں یہ بزدار نے پیسے رکھے تھے. بزدار صاحب بتائیں نا کہ اپنی ان کا بھی منی ٹریل دینا. جب 1 کروڑ اور سوری میں نے معذرت کے ساتھ 1.62 کا کہہ دیا, تو 1,52,00,000 روپے کا بیگ ہے. وہ 1,52,00,000 روپے کا جب بیگ لے کر وہ پرائیویٹ جہاز میں جاتی ہیں, جب عمران خان صاحب ان کو ایک دن پہلے حکومت سے نکلوا دیتے ہیں ملک سے, تو کوئی نہ کوئی تو چیز ہے نا. اس کے علاوہ آپ دیکھیے مانیکا صاحب وہ مثال کے طور پر ایک نادر چیمہ صاحب تھے, ڈپٹی کمشنر تھے ساہیوال کے. انہوں نے نادر چیمہ خاور مانیکا صاحب نے اپنے ڈرائیور کے نام پہ کچھ زمین کر کے اس کو اپنے نام پہ کروانی چاہیے, انہوں نے ریفیوز کر دیا, تو ان کو ٹرانسفر کروا دیا. اور عمران خان صاحب کا فون آیا تھا کہ اس آدمی کو ٹرانسفر کر دو, نادر چیمہ کو. وہ معافی مانگنے بھی گیا, اس کو کسی سیکرٹری نے کہا جا کے خاور مانیکا سے معافی مانگو, لیکن اس کو معافی نہیں ہوئی. 7 کمشنرز چینج کرے گئے اس زمانے میں ساہیوال کے. پاک پتن ساہیوال اکاڑا وہ چلاتے تھے, باقی فرح خان چلاتی تھی, کچھ بزدار چلاتا تھا. یہ انہوں نے مگر چلانے کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ پیسے بھی بنا رہے ہوتے تھے. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ چلاتے تھے, اور یہ بھی ظاہر ہے جو آپ کہتے ہیں زبان زد عام کی بات ہے, اور اس میں وزیر اعظم عمران خان بھی ملوث تھے, ان کی اہلیہ بھی ملوث تھی, اہلیہ کی دوست بھی ملوث تھی. یہ وہی ہے نا کہ جو باتیں ہو رہی ہیں بس وہ باتیں آگے بڑھ رہی ہیں, ایک الزام کا آپ نیریٹو بنا رہے ہیں جیسے عمران خان صاحب نے آپ لوگوں کے خلاف بنایا تھا.
آپ تھوڑا سا موقع دیجئے سر. گزارش یہ ہے کہ فرح خان صاحبہ تو پرائیویٹ سیکٹر کی عورت تھی نا, پرائیویٹ عورت تھی, رائٹ. کوئی میں ان کے بیک گراؤنڈ میں نہیں جاتا, لیکن کوئی جدی پشتی امیر بھی نہیں تھی. فرح گجر صاحبہ کا اتنا انفلوئنس کیسے ہو سکتا ہے ماں سوائے اس کے کہ وہ بشرا بیوی کی دوستی اور اس کپل کا فرنٹ مین تھی؟ مطلب اس کے علاوہ کیسے انفلوئنس ان کا ہو سکتا ہے؟ یہ مجھے سمجھائیے نا. مطلب کیا انفلوئنس تھا؟ آپ ہاؤ ڈو یو ایکسپلین کہ بزدار جو تھا, کیا یہ بات طے نہیں ہے کہ بزدار جو تھا وہ ان کا یس مین تھا عمران خان کا؟ تو بزدار جب پیسے لے رہا تھا تو عمران خان کو نہیں پتا تھی؟ یہ جو اتنی کرپشن ہوئی ہے, اگر پاکستان 116 سے 140 نمبر پہ چلا گیا ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل میں, تو کوئی وجہ تو ہوگی نا, آٹومیٹکلی تو چیزیں نہیں ہو جاتی نا. یہ شہزاد مرزا صاحب جو تھے ہمارے, ان کو کیوں نکالا گیا تھا؟ جب آپ کے پاس یہ, آپ دیکھیے جب ویٹ کی انکوائری آئی ہے کہ جب ویٹ کی شارٹیج ہوئی ہے پاکستان میں, تو بزدار صاحب کی حکومت میں یہ کیا گیا کہ جتنی بھی بند چکیاں تھیں ان کو انہوں نے جا کے ویٹ دیا. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, اس زمانے کی ایف آئی اے کہہ رہی ہے کہ بند چکیوں کو آپ نے ویٹ دیا, انہوں نے ویٹ اسمگل کر دیا. ان کے تو الیکٹرک کے بل زیرو تھے. اس کے بعد شہزاد مرزا جا کے ان سے رشوتیں لے کر آیا کہ ورنہ تمہارے اوپر کیس کروں گا. وہ شوگر ملوں سے جا کے رشوتیں لے کے آیا. میں ناظرین کو بتا دوں کہ شہزاد اکبر صاحب کے لیے بھی اور فرح صاحبہ کے لیے بھی یہ پلیٹ فارم حاضر ہے. وہ اگر اپنا موقف دینا چاہیں, ہم یہ پلیٹ فارم ان کے لیے حاضر ہے. مگر اب دیکھیں, یہ ایک بیڈ مینجمنٹ, بیڈ پالیسیز, انکمپیٹنس, یہ ساری باتیں تو ہو سکتی ہیں, اس کا تو ہم بھی بات کرتے رہیں. اس میں کرپشن کا اسٹیبلش ہوتی ہے کہ کرپشن ہے جی. کون سا ایسا بات ہے عمران خان صاحب کی, بشرا بی بی کی, فرح کی, کہ جس کی وجہ سے آپ کرپشن اسٹیبلش کریں گے؟ میں گزارش کرتا ہوں, اگر میرے کہنے پہ اگر کسی کے کہنے پہ فرح صاحبہ کسی کو ٹرانسفر کرتی ہیں اور وہ ان کو 1 کروڑ روپے کا گفٹ دیتا ہے یا ایک بیگ دیتا ہے, تو اس کو میرے خیال سے تو کرپشن کہتے ہیں. اگر ان کو کوئی آ کے ہیرے کا سیٹ دے دیتا ہے, میرے خیال سے کروڑوں روپے کی مالیت کا, میرے خیال سے کرپشن کہتے ہیں. میرے خیال سے اگر آپ کو گھڑیاں ملیں اور آپ توشہ خانہ سے لے کر اس کو بیچ دیں, یا توشہ خانہ میں جمع ہی نہ کرائیں اور اس کو بیچ دیں, جب آپ سے پوچھا جائے کہ کون دیا تھا تو آپ نے کہا یہ نیشنل سیکیورٹی کی سیکرٹ ہے, میرے خیال سے اسے کرپشن کہتے ہیں. اب یہاں پر آپ اور بھی کچھ کہہ سکتے ہیں, آپ اس کو امر بالمعروف کا نام دینا چاہیں تو دے دیں, لیکن میرے خیال سے تو یہ کرپشن کے زمرے میں آتی ہے. بہت شکریہ مسٹر اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن اس الزامات کو ثابت بھی کر پائے گی یا وہی ہوگا جو کہ عمران خان صاحب کے الزامات کے بعد اپوزیشن کے ساتھ ہوا اور کچھ ثابت نہیں ہوگا. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اللہ حافظ.